हुकूमत से मुज़ाकरात ख़त्म होने के बाद PTI ने हुकूमत के ख़िलाफ़ मुत्तहदा अपोजिशन बनाने के लिए जो सियासी रहनुमाओं से मुलाकातों का सिलसिला शुरू कर दिया है। इस हवाले से PTI वफ़द ने मौलाना फजल रहमान से उनकी रिहाइशगाह पर मुलाकात भी की और JUI को हुकूमत मुखालिफ अपोजिशन ग्रैंड अलायंस में शमूलियत की दावत भी दी। जबकि दूसरी जानिब PTI आपको पता है मुल्क भर में एहतजाजी तहरीक चलाने का भी फैसला किया है, जिसका आगाज़ 8 फरवरी को मीनार पाकिस्तान पर जलसा करने से होगा। PTI ने लाहौर में जलसा करने के लिए डिप्टी कमिश्नर को दरख्वास्त भी दी है। दरख्वास्त में कहा गया है कि PTI पुरअमन तरीके से 8 फरवरी को मीनार पाकिस्तान पर जलसा करना चाहती है और आइन के आर्टिकल 16 के तहत जलसा करने की इजाज़त दी जाए। प्राइम मिनिस्टर के जो मशीरे कानून है बैरिस्टर अकील मलिक साहब, उन्होंने कहा है कि PTI वाले जमहूरियत पर यकीन नहीं रखते, इंतशार चाहते हैं। जबकि मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ का कहना है कि नवाज शरीफ और मरियम नवाज मुज़ाकरात की नाकामी के मिशन में कामयाब हो गए हैं और इरफान सिद्दीकी और राना सनाउल्लाह के बयानात से हुकूमत की गैर संजीदगी वाज़े थी, ऐसा भी बैरिस्टर सैफ ने कहा। वफाकी हुकूमत को खदशा है कि जुडिशल कमीशन से हकीकत सामने आ जाएगी। और तीसरी जानिब जो पीका तरमीमी एक्ट है 2025, उसमें लाहौर हाई कोर्ट में उसको चैलेंज कर दिया गया है, जिसमें इस एक्ट को गैर आइनी और कलअदम करार देने की इस्तदा भी की गई है। दरख्वास्त गुजार ने कहा है कि पीका बिल की जो स्टेक होल्डर्स और सहाफ़ती तंजीमें हैं, उनकी मशावरत के बगैर ये लाया गया और ये आइन में दी गई आज़ादी राय के तहफ़्फ़ुज़ से मुतसादिम है। इस सारी सूरत हाल पे बात करेंगे, साथ साथ जो हमने पहले मुज़ाकरात और फिर अब ये जो मामला तहरीक इंसाफ के एहतजाज का या तहरीक का है, इस पर हम कॉमेंट लेंगे। डॉक्टर फारूक आदिल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, उनको खुश आमदीद कहते हैं। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का कि आपने अर्ली इन द मॉर्निंग हमें ज्वाइन किया। डॉक्टर साहब, ये जो सबसे पहले हमने मुज़ाकरात वाला एक पूरा टेन्योर देखा, एक टाइम पीरियड देखा जिसके अंदर बातें हुई, बयानात हुए, सारे मामलात हुए। अब मुज़ाकरात तहरीक इंसाफ की तरफ से तो ख़त्म कर दी गई हैं, हुकूमत ने चूँकि कहा कि हम इंतज़ार करते रह गए, लेकिन आपको लगता है कि मुज़ाकरात के बाद जो तहरीक चलाने का फैसला है तहरीक इंसाफ का, ये ठीक है? देखिए, तहरीक इंसाफ कोई भी सियासी जमात हो, सिर्फ तहरीक इंसाफ की क्या बात है, तहरीक चलाना चाहती है उसको बार बार, ये तो उसका राइट है। इसके अलावा अगर कोई सियासी इख्तिलाफ हो तो उसको हल करने का जो पहला तरीका है वो गुफ्तगू है, बातचीत है, मुज़ाकरात है। मैं ये समझता हूँ कि मुज़ाकरात हुए नहीं। ये दुरुस्त बात है कि पहल PTI की तरफ से हुई, कमेटी कायम कर दी गई और राब्ता भी किया गया हुकूमत पाकिस्तान से ज़रिया स्पीकर कौमी असम्बली, लेकिन ऐसा संजीदगी का मुजाहरा मेरी राय में, अगर आप बुरा नहीं लगे, तो PTI की तरफ से गैर संजीदगी का मुजाहरा है। PTI अगर मुज़ाकरात में संजीदा होती तो वो सबसे पहले उसकी जिम्मेदारी ये बनती थी कि वो जवाब हासिल करती, और अगर हुकूमत जवाब देने में ताख़ीर। डॉक्टर साहब, माज़रत के साथ मैं आपको इंटरप्ट कर रही हूँ, आप अपना माइक करीब कर लें क्योंकि आपकी आवाज़ ना बार बार कट रही है। सो अगर आप उसको थोड़ा सा करीब कर लेंगे तो हम बेहतर तौर पे सुन पाएंगे। हाँ जी, आप अपनी बात कंटिन्यू कीजिएगा। तो मेरी गुजारिश ये है कि अगर हुकूमत जवाब देने से कतराती, ताख़ीर से काम देती या तो लाल करती, तो ऐसी सूरत में दबाव बढ़ा देना चाहिए था PTI की तरफ से हुकूमत पर, लेकिन ऐसा कुछ नहीं किया गया PTI की तरफ से, बल्कि PTI की तरफ से ये कहा गया कि ये हमारे 1-2 मुतालबात हैं, इन्हें आप तस्लीम कर लें तो हम मुज़ाकरात करेंगे। तो बुनियादी बात यह है, जब ये मुज़ाकरात शुरू किए गए थे तो कहा गया था कि हम मुज़ाकरात उन्हीं मुतालबात के लिए कर रहे हैं जिसके तस्लीम करने की बात हो रही है। तो अगर मुज़ाकरात किसी मुतालबे को तस्लीम कराने के लिए हो रहे थे तो फिर मुज़ाकरा, और आप फिर ये कहते हैं कि इनको मान लें फलां दिन तक, फिर मुज़ाकरात की ज़रूरत क्या है? यानी अगर कमीशन बनाने का मुतालबा हुकूमत मान लेती है तो उसके बाद तो मुज़ाकरात की ज़रूरत ही ख़त्म हो जाएगी। तो बुनियादी बात यह है कि PTI ने मुज़ाकरात से निकलने में जल्दी की है। इसकी वजूहात कुछ और हो सकती हैं, अगर आप आइंदा कुछ सवाल करेंगी तो मैं उन वजूहात पे ज़रूर। डॉक्टर साहब, मैं आपसे वजूहात का सवाल भी करूंगी, और आपने खुद भी कहा कि तहरीक इंसाफ की तरफ से थोड़ा सब्र या तहम्मुल का मुजाहरा करके मुज़ाकरात के फेस को सीरियसली लेना चाहिए था।
لیکن تحریک انصاف کا دوسری جانب یہ موقف ہے کہ جی حکومت سنجیدہ نہیں تھی، خواجہ آصف ہوں، رانا ثناء اللہ ہوں، ان لوگوں کے جو بیانات تھے اس سے ان کی غیر سنجیدگی ظاہر ہو رہی تھی. تو آپ سمجھتے ہیں کہ تحریک انصاف کی جو مذاکرات کے حوالے سے بیک آؤٹ کرنا ہے اور ویٹ نہ کرنا ہے، چونکہ حکومت ولنگ تھی کہ جو چوتھا میٹنگ ہے وہ کی جائے، اس کے باوجود تحریک انصاف نے اس پہ نہیں عمل درآمد کیا، یہ بھی ایک ریزن ہے؟ اور اس کے علاوہ جو آپ ریزنز ایکسپلین کرنا چاہیں. اربلا، آپ اور میں اگر ہم رانا ثناء اللہ اور سینیٹر صدیقی صاحب کی عرفان صدیقی صاحب جی وکیل بن جائیں تو یہ مناسب نہیں ہوگا. لیکن میں ایک سوال کرتا ہوں کہ اگر الزام عرفان صدیقی، ثناء اللہ یا کسی اور پر ہے تو کیا ان کی طرف سے عمران خان کی توہین میں کوئی بیان آیا؟ کیا ایسا ان کی طرف سے بیان آیا جس میں پی ٹی آئی کو غدار قرار دیا گیا ہو؟ لیکن بانی پی ٹی آئی کی طرف سے بیان آیا جس میں آرمی چیف کو یحییٰ خان کے مماثل قرار دیا گیا اور وزیر اعظم پاکستان کو اردلی کہا گیا. اور اس کے علاوہ بھی بہت سارے اسٹیٹمنٹ آئے پی ٹی آئی کی طرف سے. تو اگر یہ بیانات غیر سنجیدہ ہیں اور ان کی وجہ سے بیانات کی وجہ سے کوئی مذاکرات ٹوٹے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے، اور اس کا کاز اگر یہ ہے تو پھر یہ بیانات پی ٹی آئی کی طرف سے یہ ادھر سے نہیں آئے ہیں. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. اچھا، اب ڈاکٹر صاحب آپ نے ابھی اپنے بات کے آغاز میں بڑی اچھی بات کی کہ جہاں پر احتجاج یا تحریک چلانا ہر ایک کا ڈیموکریٹک رائٹ ہے، لیکن دوسری جانب سیاست دانوں کے اندر یہ وضع داری ہونی چاہیے کہ وہ آپس میں مذاکرات، ٹیبل ٹاک یا ان چیزوں سے معاملات کا حل نکالیں، اور ایک جمہوری سسٹم کے اندر یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے. اب مذاکرات والا ہم کیا سمجھیں کہ یہ جو فیز کامیاب نہیں ہوا ہے اس کو ہم بالکل اس آپشن کو ڈسکارڈ کر دیا جائے گا، یا یہ آپشن رہے گی نہیں، یا پھر آپ کوئی اور اسٹریٹجی جو کہ تحریک کی شکل میں یا جلسوں کی شکل میں تحریک انصاف آپٹ کریے وہ نتیجہ خیز ہوگی؟ حالانکہ ماضی میں تحریک انصاف یہ ٹرائی کر چکی ہے لیکن اس طرح سے ان کو ہم سب جانتے ہیں کامیابی نہیں ملی ہے. میرا اندازہ یہ ہے، معلومات نہیں ہے، اندازہ یہ ہے کہ کوئی کسی مرحلے پر مذاکرات کی بات ہوگی. بالکل دونوں فریق آؤٹ نہیں ہو جائیں گے، کچھ نہ کچھ وہ ایک دوسرے سے انگیجمنٹ کسی نہ کسی طریقے سے رکھیں گے. اور لیکن کچھ بیانات ایسے ہیں پی ٹی آئی کی طرف سے جو آئے ہیں ان پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. حال ہی میں جو ایک نئے صاحب جو کے پی کے جن کو صدر بنایا گیا ہے پی ٹی آئی کا، ان کے ایک دو بیانات ہیں، اور جو عمران خان صاحب کے بیانات ہیں جو ان کی بہن کے توسط سے ہمارے سامنے آئے ہیں. ایک بیان یہ کہ پنجاب کو بند کر دیا جائے گا، جو بھی راستے ہیں پنجاب کے. یہ اس وقت ہوا تھا ماضی میں جب انڈیا میں اندرا گاندھی وغیرہ کی حکومت تھی، اور بہت انڈیا کی سپورٹ سے سندھ میں علیحدگی پسند بہت اچھل کود کر رہے تھے. انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم سڑکوں پر آگ پنجاب کے راستے بند کر دیں. تو اس کے بعد دوسری بار یہ بات سامنے آئی، اور یہ اس وقت سامنے آئی ہے جب یہ کہا جا رہا ہے پی ٹی آئی کی طرف سے کہ ہم ہومیوپیتھک لیڈرشپ کا خاتمہ کر دیں. اس کے علاوہ جو بات آئی بانی پی ٹی آئی کی طرف سے وہ یہ کہ ہم اب اس حکومت اور اس حکومت سے آگے کا معاملہ دیکھ رہے ہیں، یعنی بیونڈ دس سسٹم ہم جا رہے ہیں. اس کا مطلب کیا ہے میں بھی آپ کی. اور دوسرا ایک سٹیٹمنٹ میں توجہ دلانا چاہتا ہوں، یہ آیا ہے علیمہ خان صاحبہ کی عمران خان صاحب کا، جس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ پاکستان کی کورٹس اب ہماری بات نہیں سن رہی، لہٰذا اب ہم بین الاقوامی فورمز پہ جا کے بات کریں. اب یہ جو میں نے 3-4 آپ کے سامنے ڈاٹس رکھے ہیں، ان ڈاٹس کو اگر آپ ملائیں گے تو اس کا مطلب کچھ اور نکل رہا ہے. اس کا مطلب یہ نکلتا ہے کہ پی ٹی آئی اب پاکستان کے اندر کچھ نہ کچھ ضرور کرے گی، اس کے بغیر تو گزارا نہیں ہو سکتا، چاہے وہ مذاکرات کرے چاہے وہ جلسہ جلوس کرے. لیکن وہ انہوں نے یہ بتا دیا ہے، پی ٹی آئی نے خود
زبان سے کہ اب وہ بین الاقوامی فورم پہ جا رہے ہیں.